9 मई के मनसूबा साज़ों की सर बात हुई। तहरीक इंसाफ के साथ एक मुज़ाकरात हुकूमत के चल रहे हैं, ओपन चल रहे हैं, और एक मुज़ाकरात पर्दे के पीछे चल रहे हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये कहा जाता है। और साथ ही ये भी बताया जाता है कि ये जो एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान जो ये बातचीत है, ये मुसलसल चल रही है, और ये डील वगैरह के लिए या कोई भी इसका मामला है, कभी अली अमीन गंडापुर अपने साथ लोग ले जाते हैं जो मुज़ाकरातकार हैं खुफिया, कभी बुशरा बीबी के साथ चले जाते हैं, कभी ये भी नाम ले लिया जाता है कि कोई एक ख़ास रैंक के अफसर हैं, मुसलसल मुलाकातें कर रहे हैं। तो इससे जो सियासी जमातें हैं वो इन तरह की जब ये बातें चलती हैं तो फिर अपना एक बयानिया बनाती हैं, हर कोई अपनी मर्जी का जो सौदा है वो बेचता है, और एक मुल्क में एक अफरा तफरी का जो और पॉलिटिकल एक मामला है वो आगे जाता है, और एस्टेब्लिशमेंट जारी बात है उसमें उसके ऊपर भी उसको भी निशाना बनाया जाता है। तो इस अबहाम को आप हमेशा लगी लिपटी रखे बगैर खुल के बात करते हैं, तो अगर आज खोल दें कि असल हकीकत क्या है ताकि ये अबहाम ख़त्म हो। देखिए, मैं इस बात के ऊपर पहले भी ये बात वाज़े कर चुका हूँ, मैं दोबारा दोहरा देता हूँ कि पाकिस्तान फ़ौज का, फ़ौज पाकिस्तान का हर हुकूमत के साथ एक सरकारी और पेशा वाराना ताल्लुक़ होता है। जो हुकूमतें होती हैं वो सियासी पार्टियाँ बनाती हैं, इसलिए इस सरकारी और पेशा वाराना ताल्लुक़ को सियासी रंग देना मुनासिब नहीं है। जो पाकिस्तान की फ़ौज है ये कौमी फ़ौज है, ये किसी ख़ास मकतबा फ़िक्र, सियासी मकतबा फ़िक्र या पार्टी या इसकी नुमाइंदा नहीं करती। हमारे लिए तमाम सियासी पार्टीज़ और तमाम सियासी लीडर्स काबिल एहतराम हैं। ताहम कोई फ़र्द वाहिद उसकी सियासत और उसकी इक़्तिदार की ख्वाहिश पाकिस्तान से बालातर नहीं है। इस वक़्त जो आपकी वफाक है और आपके सूबे इन तमाम में जमहूरी और कसीरुल जमाती हुकूमतें मौजूद हैं। जो सियासी पार्टीज़ के दरमियान मज़ाकरात हैं, उनके माबैन मज़ाकरात करना और उस पर कोई जवाब देना, ये सियासी पार्टियों का इस्तेहकाक है। हाँ, हम ये ज़रूर समझते हैं कि ये खुशाइंद बात है कि सियासतदान मिल बैठ कर बातचीत के ज़रिए अपने इख्तलाफात और मसाइल को हल करें, ना कि इंतशारी और पुरतशद्दुद सियासत के ज़रिए। ये अवाम पाकिस्तान का मुकदमा है, ये बात क्लियर होनी चाहिए हमें। इसलिए क्योंकि अगर कोई जत्था, कोई मुसल्लह गिरोह, कोई पुरतशद्दुद गिरोह इस तरीके से अपनी मर्जी और सोच और मुसल्लत करना चाहे मुआशरे पे, और इस तर्ज अमल को कानून के मुताबिक और आइन के मुताबिक ना रोका जाए, तो आपके हमारे इस मुआशरे को हम किस तरफ लेके जाएंगे। जहाँ तक आपने सज़ाओं का जिक्र किया, लेकिन 2023 में आला अदलिया के फैसले की रूह में जो अमल था, मिलिट्री कोर्ट्स में जिन लोगों को रेफ़र किया गया था वो मुंजमद कर दिया गया। हाल ही में जब ये 7 रुकनी बेंच ने इसके ऊपर फैसला दिया तो उसकी रोशनी में सज़ाएं सुनाने का अमल अब मुकम्मल किया जा चुका है, और इसके अंदर मरवजा कानून के तहत सबूत और शवाहिद के मुताबिक और तमाम कानूनी तकाज़ों को पूरा करके वो तमाम लोग जो 9 मई की हंगामा आराई में मुलव्वस थे और जिनको कानून के मुताबिक मिलिट्री कस्टडी में रेफ़र किया गया था, उनको सज़ाएं देने का अमल मुकम्मल हो चुका है। और इस फैसले से ये बड़ा वाज़े पैगाम जाता है कि इस तरह के मामलात की कोई गुंजाइश नहीं है, और मुस्तकबिल में भी कोई इस तरह के मामलात में अगर इन्वॉल्व होगा तो उसको आइन और कानून के मुताबिक बासूरत सज़ा मिलेगी। जो आपने सवाल किया इसकी तवसत से मैं ये पॉइंट ज़रूर कहना चाहूँगा कि ये जो 9 मई इसके जो सज़ाएँ हैं, इससे जुड़े मिलिट्री कोर्ट से जुड़े जो सिविल सुप्रीमेसी और लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी का बयानिया बनाया जा रहा है, उसके लिए ये जानना ज़रूरी है कि जो पाकिस्तान में मिलिट्री कोर्ट्स हैं ये आइन और कवानीन के मुताबिक दहाइयों से कायम है और अमल में है, और ये इंसाफ के तमाम तकाज़ों को बाखूबी पूरा करते हैं। और ये कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है
اس نے بھی ان کے اس پورے پروسیس کو انڈورس کیا ہوا ہے. آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ملٹری کورٹس میں جو ملزمان ہوتے ہیں ان کو اپنا وکیل کرنے، اپنا ایویڈنس پیش کرنے، اپنے گواہ لانے، کراس ایگزامینیشن کرنے اور دیگر تمام قانونی حقوق مکمل طور پہ حاصل ہوتے ہیں. اور اگر سزا ہو جائے اور وہ مجرم اور تو ان مجرموں کو نہ صرف یہ کہ کورٹ آف اپیل میں چیف آف آرمی سٹاف سے پٹیشن کر سکتے ہیں، ہائی کورٹ میں اپیل اور سپریم کورٹ میں اپیل کا بھی انہیں حق حاصل ہے. اور یہ بھی آپ کے سامنے مسلمہ حقیقت ہے کہ یہ فیصلے بھی قانونی طور پہ صرف اس سے سنائے گئے ہیں جب سپریم کورٹ نے ان کو سنانے کا حکم جاری کیا. تو یہ سوال یہ ہے کہ پھر یہ جو بیانیہ ہے یہ بنتا کیوں ہے؟ وہ اس لیے بنتا ہے کہ یہ 9 مئی کے سانحے سے جڑے واقعات ہیں، ان کا جب کوئی قانونی طور پہ اور اخلاقی طور پہ جواز نہیں ہے اور اس کو آپ کسی طریقے سے ڈیفینڈ نہیں کر سکتے، تو پھر ملٹری کورٹس کا جو پروسیس ہے اس پہ ایک پروپیگنڈا بنایا جاتا ہے. جبکہ دلچسپ بات تو یہ ہے کہ کچھ عرصہ پہلے جو ابھی ناصر اس پہ بات کر رہے ہیں وہ خود ان کورٹس کے بہت بڑے دائی ہوتے تھے. اور اگر انٹرسٹنگلی میں آپ کو ایک اور چیز آپ کے توسط سے بتاتا ہوں کہ کچھ عرصہ پہلے تو یہ بیانیہ بنایا جا رہا تھا کہ یہ جو احتجاجی انتشاری ہیں یہ تو ایجنسیوں کے بندے ہیں، یہ تو پلانٹڈ لوگ ہیں اور یہ کسی بڑی گہری سازش کے تحت فوج نے خود حملے کروائے ہیں، فالس فلیگ. تو چلیں اگر یہ ہم نے اپنی ایجنسیوں کے بندوں کو خود اپنے قانون کے تحت سزائیں دے دی ہیں تو ان انتشاریوں کو تو خوش ہونا چاہیے. اب وہ پریشان ہے اس لیے کیونکہ اپنے اقتدار کی ہوس میں وہ منافقت اور فریب کی آخری حدوں کو کراس کر چکے ہیں. دس از دی پرابلم. اور اب یہ جو اینٹی ٹیررسٹ کورٹس ہیں ہم یہ چاہیں گے کہ اس کے اندر بھی جو 9 مئی سے جڑے واقعات میں جو لوگ ہیں ملوث ہیں جن کے مقدمات ہیں ان کو اپنے انجام تک پہنچنا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ دنیا میں نظر دوڑائیں تو ابھی اس سال یہ جولائی 2024 میں جھوٹی پوسٹوں پہ لندن میں، انگلینڈ میں، برطانیہ کے اندر وہ کیا کہتے ہیں نسلی فسادات ہوئے تو کتنی صورت کے ساتھ بالغ انکلوڈنگ نابالغ لوگوں کو سزائیں دی گئی. 2020 میں جب کیپٹل ہل پہ حملہ ہوا تھا تو سینکڑوں لوگوں کو کتنی سپیڈ کے ساتھ سزا دی گئی. اس سے پہلے آپ کو لندن رائٹس یاد ہوں گے، آئی تھنک 2011 1200 سے زیادہ لوگوں کو سزائیں دی سپیڈی جوڈیشل سسٹم نے. 2020 میں یا نہیں 2023 میں آئی تھنک وہ فرانس کے فسادات ہوئے، 700 سے زیادہ لوگ کورٹس بیٹھے، دنوں میں انہوں نے سزائیں سنائی. اور باہر کے ملکوں میں بھی باشمول امریکہ اور برطانیہ میں جس طرح پاکستان میں ملٹری کورٹس ہیں وہ بھی ان کے قوانین کے مطابق بخوبی اپنا کام انجام دیتے ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ حقائق کو دیکھیں تو باہر کی دنیا میں اسپیشلی مغربی ممالک میں جو سیاسی انتشاری ہیں ان کو کوئی سپیس نہیں دیتا، نہ کہ ان کو سپیس دیں اور بلکہ مزید ان کو انتشار پہ سیاست کی اجازت دی جائے. اور یہ جو بچے ہیں جو آپ نے بات کی یہ تو نوجوان بچے جن کو زہریلا پروپیگنڈا کر کے جن کو ریاست کے خلاف اداروں کے خلاف کھڑا کیا گیا، ان کے جو والدین ہیں اور پیار کرنے والے ان کے محبت کرنے والے ہیں ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کس طرح ان کو استعمال کیا گیا اپنے مخصوص سیاسی ایجنڈے کے لیے، اپنے اقتدار کے لیے، اپنے مقاصد کے لیے، اس کی بھین چڑھایا گیا. یہ نوجوان تو ہمارا اثاثہ ہے، بجائے اس کے کہ ان کو تعمیری سوچ دی جائے، تعلیم دی جائے، ان کو سکلز دی جائیں، کچھ لوگ اپنی سیاست کے لیے ان میں زہر ڈالتے ہیں.